औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सल्लल्लाहु अला शहंशाह अंबिया आलिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन ख़ुसूसन अला सिरुल्लाहि फ़ी कुल्लि मौजूद व नूरुल्लाहि फ़ी कुल्लि मशहूद हुज्जतुल्लाहिल मौजूद रहमतुद दारैन अल मुहीत बिल मशरिक़ैन वल मग़रिबैन मदीनतुल इल्म सकलैन सिर्रुल असरारिल अलिया नूरुल अनवारिल जलिया मिराजुल अक़ूल मुस्लिल उसूल अबिल वक्त व मौलद ज़मान साहिबुल अस्र वल अम्र ज़मान अजलल्लाहु ताला फ़र्ज शरीफ व उम्महात तय्यबीन ताहिरीन सलावतुल्लाहि सलामुल्लाह अलैहिन अजमईन व लानतुल्लाहि अला आदाइहिम मिन यौमिल अज़ल इला यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले आप सब नाज़रीन काबिल कद्र सामीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। या अली अलैहिस्सलातु व सलाम की मदद साहिबुल अस्र वल अम्र ज़मान हम सब के वारिस। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। खुदावंद आलम की इन आयात को महसूस करते हुए उसके शुक्राने में मसरूफ़ होंगे। और आला लोग होते हैं हर दौर में वही जो शुक्रिया की कैफियत को अपनी ज़िंदगी में बरकरार रखते हैं। यकीनन इंसान की ज़िंदगी में ऊंच नीच तो आती रहती है, इंसान है, मामला चलते रहते हैं, लेकिन सबसे आला लोग वो हैं कि जो शुक्रिया की सिफत को बरकरार रखते हैं। खुदावंद आलम ने अपनी मखलूक को एक ख़ास सिफत से नवाजा है और ये सिफत सिर्फ़ आशिकीन की है, आरिफीन की है, आकिलीन की है। हाँ, इसका ये मतलब नहीं किसी और की नहीं है। वो भी अगर अपने आप को इस सिफत में, यानी हम जैसे लोग भी अपने आप को इस सिफत में लाना चाहें तो थोड़ी सी हिम्मत करनी पड़ेगी। इंशाअल्लाह हमारा शुमार भी इसी सिफत वाले लोगों में होगा। तो शुक्र की जो कैफियत है ये खुदावंद आलम का बहुत बड़ा अतिया है। लेकिन सिर्फ ज़बानी कलाम ही ना हो, जैसे कि रब रवी में अपनी गुफ्तगू में हम एक दूसरे को कह जाते हैं क्या हाल है जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है जी, अल्लाह का शुक्र है जी, मौला का शुक्र है, एक दूसरे को कह जाते हैं। शुक्र की कैफियत ये ना हो, वाक़ियतन शुक्र हो, नज़र आता हो शुक्र, किरदार से, इजहार से, गुफ्तार से शुक्र नज़र आता हो। तो आला लोग होते हैं जिनकी ये कैफियत खुदावंद आलम का अतिया और जिनके पास ये महफूज होती है। और यही वो लोग होते हैं जो जब भी बोलें यकीनन उसी के लिए बोलते हैं, जो जब भी करें यकीनन उसी के लिए करते हैं, जो जब भी कहें वो यकीनन उसी के लिए कहते हैं, और वो जब भी किसी पे शफ़क़त करते हैं तो उसी के लिए करते हैं, और किसी को माफ़ करते हैं तो उसी के लिए करते हैं। ये वो लोग होते हैं, ये बड़े लोग हैं, बड़े आला लोग हैं। बड़े लोगों से मुराद करोड़पति, खरबपति, अरबपति नहीं, ये बड़े लोग नहीं होते। ये तो बेचारे दौलत दुनियावी है, यही रह जानी है। तो बड़े लोग यही होते हैं जिनका ज़र्फ़ बड़ा होता है, वही बड़े लोग होते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ सामीन, काबिल कद्र नाज़रीन, आइए सबसे पहले हम आज दुआ का आगाज़ करते हैं। खुदावंद आलम मालिक अर्ज़ व समा, हमारी कमज़ोर हाथ तेरी बारगाह में हम सब के बुलंद हैं, तेरी ज़ात बुलंद है, तेरी बारगाह में हम सब के हाथ बुलंद हैं। हम कमज़ोर हैं, हमें नहीं पता, अब तक हमने ज़िंदगी गुजारी अपने नफ्स के कहने पे। यकीनन अगर ज़मीर की हुकूमत हमारे जिस्मों पे कायम होती तो हमारी कैफियत कुछ और होती। खुदावंद आलम, जो हम मांगते हैं वो अता ना कर, जो तू देना चाहता है वो हम सबको अता फरमा। तो सामीन, जो अल्लाह देना चाहता है वो अपनी हुज्जत का कुर्ब है। काबिल कद्र सामीन, जो अल्लाह की हुज्जत का कुर्ब, अल्लाह अपनी हुज्जत का कुर्ब हमें देना चाहता है, यकीन जानिए वो बहुत करीम हुज्जत है, वो बहुत ही करीम हुज्जत है। हमारी अक़लों से, हमारी सोचों से, हमारे अज़हान से उसकी करीमी मावरा है, वो बहुत ही करीम हुज्जत है। तो उनके करम का मैं अक्सर प्रोग्राम में अर्ज़ करता रहता हूँ आप सबकी खिदमत में। चलो अगर हम अंदाज़ा लगाने की कोशिश भी करें तो चंद एक करम हमें ज़िंदगी में याद रखने चाहिए अपनी जुमला ज़िंदगी के काम करते हुए। ये उसका करम, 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 बेइंतहा करम है। जो करम इंसान याद रखता है वो अपने मोहसिन का एहसान अदा कर रहा होता है, मोहसिन का एहसान, मोहसिन के एहसान का शुक्रिया अदा कर रहा होता है। तो हमें भी ये करम इंशाअल्लाह याद रखने हैं। तो वो वाकई बहुत करीम है। इसी ज़िमन में जो आपकी खिदमत में हम बात लेके आए हैं वो हक़ूक़ इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम, हमारी गर्दनों पे मौला के हक़ क्या है। तो उस हक़ में जो आज हक़ मैं आपकी खिदमत में बयान कर रहा हूँ, हमेशा की तरह बहुत अहम, बहुत ही अहम तरीन, आपके रुख़ अनवर के, जमाल अनवर के दीदार का शौक़ पैदा करना। मतलब यानी मुझे ये शौक़ हो, मुझे इश्तियाक हो, मेरे ये प्रोग्राम में शामिल हो, मेरे ये इरादे में शामिल हो, मेरी ये सोच में शामिल हो कि खुदावंद आलम मुझे इमाम के चेहरे अनवर का दीदार कराए। ये हक़ूक़ इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम में शामिल है। कैसे होगा? जब हमारी हसरत होगी। हसरत नहीं होगी फिर हमारा ये दीदार की कैफियत का हसूल या दीदार की कैफियत की तमन्ना फिर बिल्कुल ही छोटी होगी, कमज़ोर होगी। तो हमें इस तमन्ना को बढ़ाना होगा। ये हमारे हकूक़ में शामिल है कि इमाम के चेहरे अनवर की ज़ियारत करना। जिस तरह बंदे कहते हैं जी हम ज़ियारत पे जाते हैं, देखें ज़ियारत का मतलब होता है रूबरू होना,
میں ایک چھوٹا سا ایک نقطہ عرفانی آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں. ماشاءاللہ سب جاتے ہیں کربلا، سب مومنین کی خواہش ہوتی ہے کربلا جائیں، کاظمین جائیں، نجف جائیں، سامرا جائیں، زیارت کریں. زیارت کا مطلب ہوتا ہے روبرو ملنا. ایک زیارت کا یہ طریقہ ہے جو غیبت امام میں مزارع اقدس کی ہم زیارت کرتے ہیں، ایک زیارت کا طریقہ. ایک زیارت کا طریقہ یہ روبرو کسی سے ملنا، روبرو کسی کے سامنے بیٹھنا. تو یہ زیارت بڑی کمال ہوتی ہے. تو یہ امام کے چہرہ انور کی زیارت کا اشتیاق پیدا کرنا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک دن رجت کا وہ آئے گا جب نہ صرف ہم امام کی زیارت کریں گے بلکہ 14 کی مل کے زیارت کریں گے. یعنی ساروں کو تخت پہ بیٹھا ہوا دیکھیں گے، ساروں کو ہنستا مسکراتا ہوا اس پورے گھر اتر کو دیکھیں گے. تو یہ زیارت کا شوق پیدا کرنا یہ ہمارے غیبت میں لازمی واجبات میں شامل ہے، ہم سب کے حقوق میں شامل ہے. اور یہاں اس کی ایک بہت بڑی دلیل دینے لگا ہوں. ایک کتاب نہیں، کم از کم 2 کتابوں کا حوالہ میں نے اپنے پاس سنبھال کر کے، غیبت نعمانی صفحہ نمبر 214 اور پھر بہار اور انوار جلد نمبر 51 حدیث نمبر 115 اور 114. یہ بڑی دونوں اس میں لکھا ہے کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام اکثر اپنے سینہ عطر کی طرف ہاتھ مار کے فرمایا کرتے تھے کہ مجھے اپنے بیٹے کی زیارت کا بڑا شوق ہے، مجھے حسرت ہے اپنے قائم کی زیارت کرنے کا. یہ چھوٹی دلیل نہیں، یہ بہت بڑی دلیل ہے. جن کے بابا امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام جیسی ہستی اپنے بیٹے کے دیدار اور زیارت کا اشتیاق کرتے ہوئے اپنے سینہ عطر پہ ہاتھ مار کے کہے ہمیں بڑا اشتیاق ہے اپنے بیٹے کی زیارت کرنے کا. اور ظاہراً امام وقت علیہ السلام اس دور میں ابھی ظاہراً تشریف نہ لائے ہوں، تو پھر سمجھ لیجئے ان کے دیدار کا شوق کتنا ہم سب پہ واجب ہے. کیونکہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو ماننا ناکافی ہوتا ہے اس وقت تک جب تک یا علی کی نہ مانی جائے. یہ منوانے کا ایک انداز ہوتا ہے زبان سے کہنا، ایک منوانے کا انداز ہوتا ہے کردار سے کر کے دکھانا. تو امیر المومنین جیسی ہستی اگر اپنے سینہ عطر کی طرف اشارہ کر کے فرماتے ہیں ہمیں اپنے لفظ لکھا ہے ہمیں اپنے بیٹے کے دیدار کا کتنا شوق ہے، ہم اپنے بیٹے کے دیدار کی کتنے خواہش مند ہیں، طلبگار ہیں، تو یقین جانیے پھر متقین کی، امیر المومنین کے، امام المتقین کے متقین کی، امیر المومنین کے مومنین کی کیفیت کیا ہونی چاہیے؟ یقیناً یہی ہونی چاہیے کہ خداوند عالم ہمیں بھی اپنے امام کے دیدار انور سے ہمارے سینوں کو منور فرمائے. تو اس دیدار کی اشتیاق رکھنا، شوق رکھنا، دیدار کی طلب رکھنا، یہ غیبت امام میں ہم سب کی ذمہ داری ہے. یہ کیسے ہوگا؟ کیا ہم باقی شوق چھوڑ دیں؟ کیا جتنے ہماری طلب ہیں ہم سب طلبیں چھوڑ دیں؟ نہیں. دیکھیے ہر چیز کو ہم نے فوراً نیگیٹو نہیں لے کے جاننا، ہر چیز کو پازیٹیو پیرائے میں رکھنا ہے. دیکھیے ہمیں بہت ساری طلب ہے، ہمیں بہت سارے ارادے ہیں ہمارے، لیکن جب ہم ہر طلب میں امام کے دیدار کی طلب کو فوقیت دیں گے. دیکھیں میں کسی سے ملنا چاہتا ہوں، میرا ایک دوست ہے، ایک مہربان ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. میرا ایک جاننے والا ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. مولائی ہے، بہت خوبصورت مومن ہے، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں. تو یہ چیز سامنے رکھنا ہوگی ہم سب کو کہ میں ملنے تو جا رہا ہوں لیکن میں اصل میں مشتاق ہوں اپنے امام کے ملنے کا. یہ ملنے تو جا رہا ہوں لیکن انشاءاللہ میں اپنے دوست، اپنے بھائی کے ساتھ بھی بیٹھوں گا تو میں اپنے بھائی اور دوست سے مل کے اپنے امام کے آنے کی بات کروں گا، اپنے امام کے چہرہ انور کے دیدار کی بات کروں گا. تو یہ کیا ہو جائے گا؟ 4 چاند لگ جائیں گے ہماری ملاقات کو. تو سرکار کے دیدار کا شوق رکھنا ہم سب پہ لازم ہے. مومنین میں بار بار آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، یہ حق ہے، یہ امیر المومنین کی سنت ہے، بادشاہ کا کرم ہے ہم پہ کہ ہم ہر لمحہ رات کو سوئیں اسی انتظار میں کہ ہم رات کو سو رہے ہیں، انشاءاللہ صبح کی پہلی کرن ابھی نمودار نہیں ہوگی، ہم اپنے امام کا چہرہ انور دیکھیں گے. ہم صبح کام پہ گئے، ہم اسی نیت اور ارادے سے کہ ہم انشاءاللہ اپنے امام کا چہرہ انور دیکھیں گے. پھر ہم نے اپنی دنیا کے مختلف امور سر انجام دیے، سوچ یہی رہی کہ ہم اپنے امام کا چہرہ انور دیکھیں گے. تو یہ کیا خوبصورت عبادت ہے، دنیا کے کام بھی ساتھ اور عبادت حقیقی بھی ساتھ. خداوند عالم ہم سب کو اس قابل بنائے کہ ہم اللہ کی اس خوبصورت حجت، اللہ کی اس کریم حجت کا اس طرح انتظار کریں کہ ہمیں دیدار اس طرح سامنے ہو کہ ایک لمحے کے لیے ان کے دیدار کی حسرت سے غافل نہ ہوں. اور انشاءاللہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ جو طلب کرے من طلبنی وجدنی، جس نے طلب کر لیا اس نے پا لیا. یہ ہماری طلب پہ ہے، طلب انشاءاللہ مضبوط تو پانا بھی مضبوط ہو جائے گا. اسی کے ساتھ ہم سب آپ سے اجازت چاہیں گے اور اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ نہ صرف آپ یہ گفتگو سنیں گے بلکہ اسے آگے فارورڈ کریں گے، شیئر کریں گے
اور ہمارے ساتھ ساتھ سفر کریں گے، تاکہ ہم ایک لمحے کے لیے بھی اپنے امام کے دیدار کی حسرت سے غافل نہ ہو جائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم بقائمہم، اجل اللہ تعالی۔